अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूँ सितारा नायाब एंड वेलकम टू माय चैनल मदर्स गाइड। आज हम मदर्स के लिए जो वीडियो बनाते हैं वो आमतौर पर यंग गर्ल्स देखती हैं जो कि प्रेग्नेंट होती हैं, लेकिन आज की जो वीडियो है वो मदर इन लॉज के लिए है क्योंकि वो भी मदर ही होती हैं। तो हमारा काम है कि हम उनके लिए भी कुछ टिप्स और हदायत लेकर आएं ताकि अगर वो अपने घर को एक खुशगवार माहौल देना चाहती हैं तो ऐसी टिप्स को फॉलो कर सकें। पहली बात ये होती है कि जब आपकी बहू प्रेग्नेंट होती है तो ये उसके लिए एक बहुत ही सेंसिटिव पीरियड होता है। वो सारी जिंदगी ये बातें नहीं भूलती जो उसको प्रेगनेंसी में पेश आती हैं। आप किसी भी औरत से पूछिएगा, बल्कि आप अपने बारे में भी जब सोचेंगी तो आप महसूस करेंगी कि जो कुछ आपके साथ प्रेगनेंसी में हुआ होता है वो आपको बहुत अच्छे से याद रहता है। किसी ने आपके साथ अच्छा सलूक किया हो आपको याद रहता है, किसी ने आपके साथ बुरा सलूक किया हो तो वो आपको सारी जिंदगी याद रहता है। इसलिए इस पीरियड को सेंसिटिव पीरियड कहा जाता है क्योंकि इसमें औरत वैसे भी इमोशनली हार्मोन्स के असर में होती है और वो हर बात को ज्यादा महसूस करती है जिसमें मूड स्विंग्स भी शामिल हैं। इसलिए इस सेंसिटिव पीरियड में अगर आप उनके साथ अच्छा बिहेवियर करेंगी तो वो सारी जिंदगी इस बात को याद रखेंगी। फर्स्ट टाइम प्रेगनेंसी यानी कि जब औरत पहली दफा प्रेग्नेंट होती है तो आमतौर पे यही होता है कि नई नई शादी के बाद आप फौरन प्रेग्नेंट हो जाती हैं। तो आपने अपने घर के माहौल को इतना अच्छा समझा भी नहीं होता कि आप प्रेग्नेंट हो जाती हैं और आपको तबीयत खराब होना शुरू हो जाती है, मॉर्निंग सिकनेस होना शुरू हो जाती है। तो ऐसे में अगर आप एक मैच्योर सास हैं तो आपको ये समझना चाहिए कि अभी तो इसने घर को समझा ही नहीं था और इसकी तबीयत अपसेट हो गई है। तो इस चीज को आपने जहन में रखना है कोई भी बात करते हुए या कोई भी बात महसूस करते हुए। डोंट कंपेयर। आमतौर पे सासें यही करती हैं कि जब बहू की तबीयत ज्यादा खराब होती है या वो कुछ खा नहीं पाती तो वो फौरन ये कहती हैं कि हम तो इस दौर में ऐसे करते थे, हमारी तबीयत में तो हम इतनी दफा छत पे चले जाते थे, हम तो सारे घर के काम करते थे, हम तो गाय को चारा भी डालाते थे वगैरह वगैरह। लेकिन आपको ये मानना पड़ेगा कि जो आजकल की जो जनरेशन है उसमें ये मसला है कि वो इतनी ज्यादा उनमें स्टेमिना नहीं है और आपके साथ उनका मुआवजा बिल्कुल नहीं बनता। इवन अगर आप अपनी बेटी के साथ भी उसका कंपैरिजन करेंगी तो भी वो गलत है क्योंकि आपकी बेटी का जो ससुराल है उसके हालात अलग हैं, उसकी बॉडी का हिसाब अलग है, उसके मूड स्विंग्स वगैरह अलग हैं, उसकी सारी प्रॉब्लम्स और उसके कंफर्ट्स अलग हैं और आपकी बहू के अलग हैं। इसलिए कभी भी ये नहीं कंपेयर करना कि मेरी बेटी तो ससुराल में सारा काम करती है तो ये नखरे करती है, ऐसा आपने नहीं करना है। इस बात को आपने लगातार जहन में रखना है कि फर्स्ट प्रेगनेंसी में आपने उसका इसी तरह ध्यान रखना है जैसे कि किसी छोटे बच्चे का रखते हैं। डोंट एक्सपेक्ट। आपने जब भी बहू को अच्छी बात समझानी है तो उसके बाद ये नहीं आपने उम्मीद करनी कि ये मनोअन वैसे ही करेगी जैसे मैंने कहा है। मनोअन तो आपके बेटे नहीं करते, आपकी बेटियां नहीं करती, तो आप बहुओं से ये एक्सपेक्ट ना करें कि जैसा हमने कहा है वो एग्जैक्टली वैसा करेंगी। वो वैसा करने की कोशिश जरूर कर सकती हैं लेकिन उसमें फ्लॉज आ सकते हैं, उसमें प्रॉब्लम्स आ सकती हैं, तो ये मसला हो सकता है। बी कोऑपरेटिव। इस दौर में आप उसकी जितनी मदद करेंगी वो जिंदगी में याद रखेगी। इसलिए आपको इंसानियत के नाते भी उनकी तबीयत के हिसाब से उनकी मदद करनी चाहिए। जहां आपको लगे कि ये काम उनसे नहीं हो रहा तो आप उसमें हेल्पफुल साबित हों, ना कि आप ये कहें कि सारा कुछ यही करे। कंसीडर न्यू जनरेशन। नई जनरेशन ने वो अच्छी ग़िज़ाएं नहीं खाई, जंक फूड वगैरह ज़्यादा खाई है, उन्होंने अपना इतना ध्यान नहीं रखा हुआ, उनमें उतना स्टेमिना, उतनी ताकत, उतनी चीज़ें नहीं हैं जो आप में थी किसी दौर में। इसलिए अब आपको ये समझना होगा कि जो नई जनरेशन है उसको आम चीज़ें भी जो है एडजस्ट करने में थोड़ी प्रॉब्लम होती है। उसके बाद गिव कंफर्ट टू हैव रिस्पेक्ट। अगर आप इस टाइम में अपनी बहू को प्यार देंगी, आराम देंगी, उसका ख्याल रखेंगी तो वो जवाब में आपको इज्जत देगी। अगर आप उसको ताने देंगी, आप उसको क्रिटिसाइज करती रहेंगी तो फिर आप ये उम्मीद ना रखें कि वो आपकी दिल से इज्जत करेगी। वो अपने खामन के डर से या अपनी तरबियत के हिसाब से इज्जत जरूर कर लेगी लेकिन दिल से इज्जत नहीं करेगी। ये रिश्ता आपने लॉन्ग लाइफ बनाना होता है, इसमें आपको उनसे जो इज्जत रिक्वायर्ड होती है वो दिल से होती है। इसलिए कोशिश करें कि आप भी ऐसा काम करें कि वो आपको दिल से इज्जत दे। डोंट डिमांड। कई सासें ये मुतालबा शुरू कर देती हैं कि मैं ध्यान नहीं रख सकती, इसको ले जाओ इसके माँ बाप के घर, या ये कि मुझे
جمنے میں یہ چیزیں ریکوائرڈ ہیں، یا بچے کا سارا سامان یہ لے کے آئے، یا اس کے میکے والے کیا لے کے آئے ہیں۔ اس طرح کی ڈیمانڈز کرنے سے آپ بہو کو اپنے گھر کا فرد نہیں ثابت کرتی، بلکہ آپ اس کو اپنے سے الگ کر دیتی ہیں، اور یہی وہ سٹیج ہوتی ہے جب بہو آپ کو ساس سمجھنا شروع ہو جاتی ہے۔ ادروائز وہ خیال یہی لے کے آتی ہے کہ میں اچھے سے رہوں گی تو وہ میری ماں بن کے رہیں گی۔ جب آپ اس طرح کی ڈیمانڈز کریں گی تو پھر وہ آگے سے آپ کو ساس ہی سمجھے گی۔ ڈونٹ ایمفیسائز، آپ ان سے کسی بھی چیز کی زبردستی نہ کریں، جیسے کہ اگر ان کا پریگننسی کی وجہ سے کچھ فوڈ ایورژنس ہو رہے ہیں، وہ چاہ رہی ہیں کوئی ایسی چیز کھانا جو کہ اتنی کوئی ہیلدی نہیں ہے لیکن ان کا دل کر رہا ہے، تو آپ ان کو فورس نہ کریں، آپ ان کو روکیں نہیں کہ وہ یہ نہ کھائیں، یا یہ زبردستی کوشش نہ کریں کہ آپ یہ چیز کھاؤ، یہ بہت اچھی ہے صحت کے لیے، یہ ضرور کھاؤ چاہے اس کو الٹی آ جائے۔ تو آپ نے زبردستی نہیں کرنی، اس کو ساری چیزیں پرووائڈ کریں۔ ہاں یہ ضرور اس کو آپ گائیڈ کریں کہ آپ نے پیٹ کو خالی نہیں رہنے دینا، یا اتنی کیلوریز آپ کو ایکسٹرا چاہیے تو یہ آپ نے لازمی لینی ہے۔ تو آپ نے خود سے ان کے اوپر زور زبردستی نہیں کرنی۔ انکریج، آپ نے ان کو حوصلہ افزائی دینی ہے۔ اگر ان کے پیر سوج جاتے ہیں، یا اس کی کمر میں درد ہوتی ہے، یا اس کو کوئی اور مسئلہ ہو جاتا ہے، تو ان کو آپ نے ہمیشہ انکریج کرنا ہے اور یہ بتانا ہے کہ یہ ایک وقتی فیز ہے، یہ گزر جائے گی، اس کو خوش اسلوبی کے ساتھ گزاریں، صبر برداشت کے ساتھ گزاریں، آپ انشاءاللہ ٹھیک ہو جائیں گی، آپ کی گود میں ایک خوبصورت بچہ آ جائے گا۔ تو اس طرح سے آپ نے ان کو انکریج کر کے رکھنا ہے۔ سسرال میں عورت کے پاس جو ایک چیز نہیں ہوتی وہ ماں باپ کی حوصلہ افزائی نہیں ہوتی۔ اگر آپ کے ہسبینڈ یا ساس آپ کو حوصلہ افزائی کرنے والے ہوں تو آپ کے لیے سسرال جنت ہوتا ہے۔ گیو ٹپس، آپ اپنی عمر کے حساب سے، اپنے تجربے کے حساب سے ان کو جو ٹپس ہیں وہ ضرور دیجیے۔ آپ ان کو مالش کی ٹپ دے دیجیے، آپ ان کو پاؤں سوجتے ہیں تو اس کی ٹپ دے دیجیے، آپ کمر درد کے بارے میں ٹپس دیجیے، آپ سارا کچھ دیجیے، لیکن پھر وہی بات کہ آپ یہ مت ایکسپیکٹ کریں کہ جو میں نے ٹپس دی ہیں اب یہ ضرور ہی ان کو فالو کرے گی۔ آپ نے اپنا فرض پورا کیا، باقی اس کے اوپر چھوڑ دیں۔ ڈونٹ فورس، آپ اس کو کبھی بھی یہ فورس نہ کریں کہ تم اپنے ماں کے گھر جا کے ہی بچہ پیدا کرو، یا تم یہ چیز نہ کھاؤ، یا تم یہ چیز ضرور کھاؤ، یا تم اتنے بجے کیوں سوئی ہو۔ آپ کو یہ خیال رکھنا چاہیے کہ وہ جتنا سوئے گی اس کے بچے کی گروتھ اتنی اچھی ہوگی، جتنا آرام کرے گی اس کی ہیلتھ اچھی ہوگی۔ اور یہ بھی کہ آپ اپنی عمر کے حساب سے ٹھیک کہہ رہی ہوتی ہیں کہ اگر انسان چلتا پھرتا رہے تو آپ کا نارمل ڈیلیوری کے چانسز زیادہ ہوتے ہیں، لیکن کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ جب آپ بائی فورس یہ باتیں کرتی ہیں تو بہویں یہ سمجھتی ہیں کہ ہم پہ ظلم ہو رہا ہے اور ہم نہیں کام کر پاتے اور ہم سے زبردستی سے یہ کام کروایا جاتا ہے۔ اس لیے آپ ان کو پروز اینڈ کونس بتائیے کہ آپ کے چلنے پھرنے سے کیا فائدے ہیں اور کیا نہیں ہے، یا آپ دن میں اتنی دیر ضرور چل لیجئے، آپ گھر کے کام کریں یا نہ کریں یہ کام ضرور کیجئے، لیکن آپ ان کو بائی فورس زور زبردستی سے کچھ نہ کروائیں۔ ڈونٹ بلیم، اگر کچھ غلط ہو گیا ہو یا وہ ٹھیک سے نہ کر پائی ہوں تو آپ ان کی پریگننسی کا خیال کر کے ان کو الزام نہ دیں اور یہ سوچیں کہ وہ اس وقت نارمل فیز میں نہیں ہے، آخر تو وہ اس فیز سے باہر نکلے گی تو پھر وہ سارے کام ٹھیک سے کرنے لگ جائے گی یا سمجھ جائے گی۔ کئی دفعہ عورتوں کو پیاز کی اسمیل نہیں برداشت ہوتی، چائے کی اسمیل نہیں برداشت ہوتی، یا چکن گوشت کی اسمیل نہیں برداشت ہوتی، تو آپ ان کو الزام نہیں دے سکتی کہ انہوں نے یہ پکایا نہیں یا وہ جان کے ایسے کر رہی ہیں۔ ایسے موقع پہ آپ کو کمپرومائز کرنا پڑتا ہے۔ مسٹ گائیڈ، آپ نے ان کو یہ ضرور گائیڈ کرنا ہے کہ آپ کو کیا روٹین فالو کرنی چاہیے۔ آپ نے ان کو اپنے عمر کے تجربے سے وہ ساری باتیں گائیڈ کرنی ہے، لیکن آپ نے یہ بھی دیکھنا ہے کہ کیا وہ آپ سے سمجھنا چاہتی بھی ہے یا نہیں۔ اگر اس کا موڈ ہی سمجھنے والا نہیں ہے تو آپ کے سمجھانے کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا، لیکن اگر وہ آپ سے خود سے پوچھتی ہے کہ میری ایسی طبیعت ہے میں کیا کروں، تو پھر آپ نے اس کو پراپر گائیڈ لائن دینی ہے، اس کو ٹائم ٹیبل دینا ہے اور اس کو بتانا ہے کہ اس چیز سے تمہیں یہ فائدے ہونے والے ہیں۔ بچیاں اپنی روٹین کالج کی، یونیورسٹی کی لائف سے آئی ہوتی ہیں، کچھ کھا لیا نہ کھایا کیئر لیس ہوتی ہیں، ان کو تانے نہ دیں، ان کو گائیڈ لائن دیں کہ اب تمہارے لیے کھانا کتنا ضروری ہے اور کیا کیا کھانا ضروری ہے۔ اس کے لیے ہماری ویڈیوز موجود ہیں جو فوڈز ڈیورنگ پریگننسی کے بارے میں ہیں، تو آپ ان کو دیکھ سکتی ہیں تاکہ آپ اچھے سے گائیڈ کر سکیں۔ ہاؤ ٹو ریفرین، آپ نے پرہیز کیسے کرنا ہے۔ آپ نے اپنی بہو کو یہ بتانا ہے کہ ان کو کتنے بچے پیدا کرنے چاہیے، اپنے ہسبینڈ کے ساتھ ڈیسائیڈ کریں، اور کتنے نہیں کرنے اور کتنے وقفے سے کرنے ہیں۔ تو اس لیے اگر آپ نے پلان کر لیا ہے کہ میں نے 2 بچے کرنے ہیں اور میں نے ان کے اندر 3 سال کا وقفہ رکھنا ہے، تو پھر آپ کو چاہیے کہ آپ ان کو ایسی پرہیز بتائیں یا ان کو ایسا سامان پرووائڈ کریں جس سے وہ پرہیز کر سکیں، جیسے ایسی میڈیسنز ہوتی ہیں یا
कोई अगर उन्होंने टी वगैरह रखवानी है या कोई ऐसा टूल यूज़ करना है तो आप उनको वो चीज़ें फराहम करें और उनको तरीका बताएं। और उनको ये भी बताइए कि फर्स्ट ट्राइमेस्टर में वो कोशिश करें कि अपने हस्बैंड से कम मिलें और सेकेंड ट्राइमेस्टर सेफ होता है। और अगर उनको कभी भी स्पॉटिंग हो तो आपने उनको ये बताना है कि अभी वो 15 दिन रेस्ट करें और अपने हस्बैंड से मिलना बंद कर दें। प्रोवाइड एसेंशियल्स, आपने उनके कंफर्ट की चीज़ें मुहैया करनी है। अगर उनका कोई चीज़ खाने का दिल करता है तो आप उनको अपने बजट में रहकर वो चीज़ें प्रोवाइड कर सकती हैं ताकि वो खुश हो जाएं कि मेरे लिए मेरी सास मेरे लिए कितना ख्याल करती हैं, वो मेरी पसंद की चीज़ें लेके आती हैं। जिस टाइम औरत प्रेग्नेंट होती है उसको इतनी क्रेविंग होती है कि अगर वो कई दफ़ा चीज़ें ना मिलें तो वो लिटरली रोने लग जाती है, और अगर वो उसको चीज़ मिल जाए तो वो कितना खुश होती है। तो ये चीज़ उसके दिल में जगह बनाती है। इग्नोर द मिस्टेक्स, आपने अपने बच्चों की भी बहुत सी गलतियां माफ़ की होती हैं, आपने अपनी बहू के मिस्टेक्स को भी इग्नोर करना है। कम से कम प्रेगनेंसी के फेज में ज़रूर आपने इग्नोर करना है, ये सोच के कि अभी ये नॉर्मल नहीं है। ये नहीं सोचना कि हम भी तो थे तो इसमें क्या हो गया, लेकिन आपने पूरी कोशिश करनी है कि जिस बात का भी आपको गुस्सा हो आपने उसको इग्नोर कर देना है और उसकी बेवकूफ़ी या उसकी हालत के दिमाग में रख के आपने उस चीज़ को इग्नोर करना है। अगर आपने मेरी ये टिप्स फॉलो की तो आप यकीन कीजिए कि आपके घर में शुरुआत ही अच्छी हो जाएगी और फिर आपको इसका फ़ायदा ही होने वाला है। वो बच्ची आपके दिल से इज्जत करेगी और वो इस चीज़ को ज़िंदगी में याद रखेगी कि कुछ भी था मेरी सास ने मेरा ख्याल बहुत रखा था, जब मैं ऐसी हालत में थी तो मेरी सास ने मेरा बहुत केयर किया था। तो ये वो चीज़ें होती हैं जो आपको अपनी लाइफ में ज़रूर अपनानी चाहिए। अगर आप पहले से ऐसी करती हैं तो ज़रूर अपने एक्सपीरियंस हमारे साथ कमेंट्स में शेयर कीजिए ताकि हम जान सकें कि हमारे पाकिस्तान में कितनी प्यारी सासें मौजूद हैं। नई वीडियो आने तक अपना बहुत सा ख्याल रखिए। टेक केयर। अल्लाह हाफ़िज़।